अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल और मुझे कहते हैं नौमान खान। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। दो बड़ी अहम चीजें हैं। एक तो फॉलो अप स्टोरी है सारा कत्ल केस के हवाले से। मुलजिम शाहनवाज ने पुलिस को सच उगल दिया। बुनियादी तौर पर क्या वजूहात बनी और इन दोनों के माबेन तकरार, चूंकि शादी को 3 महीने हो चुके हैं और इसके बावजूद भी बात कत्ल तक पहुंची। क्या ये कत्ल की मंसूबाबंदी के साथ ही इन्होंने शादी की थी या उससे पहले मंसूबाबंदी की गई थी? पुलिस के सामने क्या चीजें सामने आई और शाहनवाज ने क्या स्टेटमेंट दिया? इसके साथ साथ दूसरा बड़ा अहम जो वाकया है, बच्चा काला क्यों पैदा किया जनाब? एक घर में बच्चा पैदा होता है जिसका रंग काला होता है, तो इस बुनियाद पर जो शोहर है अपनी बीवी को कत्ल कर देता है। ये वाकया मैं आपके सामने रखूं, बड़ा दर्दनाक वाकया है। और तीसरी अहम चीज, जो शाहनवाज के वालिद अयाज अमीर साहब है, उनको भी चूंकि गिरफ्तार किया गया है और गिरफ्तारी के साथ ही पुलिस ने अदालत से 1 रोजा रिमांड भी हासिल किया। और रिमांड हासिल करने के बाद अयाज अमीर से क्या कुछ निकाला। अयाज अमीर ने खुद कहा कि मैं अपना मुकदमा खुद लड़ूंगा। बड़ी अहम तफसीलात सामने आई। सबसे पहले अयाज अमीर ने ही अपने बेटे के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई और अपने बेटे के खिलाफ उन्होंने पुलिस को इतला दी कि मेरे बेटे ने कत्ल किया है। ये अयाज अमीर का कहना है। मजीद उन्होंने जज के सामने क्या बातें की, ये चीजें आपके सामने रखूंगा। आपने मेरे साथ रहना। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली और लेटेस्ट अपडेट से आप बाखबर रहें। सबसे पहले अयाज अमीर साहब की, चूंकि एक बुजुर्ग सहाफी शाहनवाज के वालिद है, तो इससे काफी चीजें आपको वाज़ेह भी हो जाएगी कि ये कत्ल के बाद क्या चीजें ऐसी हुई और पुलिस को कैसे ये इतलात मिली। ये आपके मैं सामने रखना चाहता हूं। सारा इनाम कत्ल केस में नामजद मुलजिम सहाफी अयाज अमीर का कहना है कि नून लीग के रिमांड में पुलिस ने मुझसे कुछ नहीं पूछा, अगर कोई सबूत है तो पेश किया जाए। उन्हें कहा कि 1 रोजा रिमांड मेरा लिया गया मगर अभी तक मुझसे कुछ पूछा ही नहीं गया। सारा इनाम कत्ल केस में नामजद सहाफी अयाज अमीर का 1 रोज और मरकजी मुलजिम शाहनवाज अमीर का 2 रोजा जिस्मानी रिमांड मुकम्मल होने पर दोनों को इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट सेशन अदालत के सीनियर सिविल जज मोहम्मद आमिर अजीज की रूबरू पेश किया गया। पेशी के मौके पर बहुत ज्यादा रश होने पर जज ने हिदायत जारी की कि रश ज्यादा है, सिर्फ इनके वकील ही पेश हों वरना आवाज नहीं आएगी, गैर मुतल्लिका अफराद बाहर चले जाए। सीनियर सिविल जज आमिर अजीज ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि क्या मुलजिमान कौन हैं, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया कि अयाज अमीर और शाहनवाज अमीर 2 मुलजिमान हैं। यानी प्रोसिक्यूटर ने यह बताया। इसके बाद जज हैरान हुए और उन्होंने कहा कि जज ने तफ्तीशी अफसर से दोबारा इस्तफसार किया कि क्या अयाज अमीर का इस केस से कोई ताल्लुक है, आप इनको मुलजिम बता रहे हैं। जिस पर तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया, जवाब में कहा कि अयाज अमीर मरकजी मुलजिम शाहनवाज के हकीकी वालिद हैं। मकतूला के चचा और चची ने इनको नामजद किया है। यानी अयाज अमीर को जो नामजद किया है वो मकतूला के चचा और चची ने किया है। इस पर उन्होंने जज को जवाब दिया। जज ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि अब मकतूला के वालिदैन कहां पर हैं, जिस पर तफ्तीशी अफसर ने जवाब दिया कि मकतूला के वालिदैन कनाडा में है और कल तक पाकिस्तान पहुंच जाएंगे। सहाफी और मुलजिम अयाज अमीर ने अदालत में बयान दिया कि मैं खुद ही अपना केस लड़ूंगा। वकूआ के वक्त में चकवाल में था, पुलिस को खुद फोन किया और पुलिस का सारा रास्ता मैंने ही बताया। अयाज अमीर ने मजीद बताया कि फोन पर मुलजिम के वालिदा से कहा शाहनवाज को जाने नहीं देना और कहा कि मुलाजिम घर में है तो इसको रस्सियों से बांध दो। अयाज अमीर का कहना था कि 1 दिन के रिमांड में पुलिस ने मुझसे कुछ नहीं पूछा, पूरे मुकदमे में मेरा जिक्र नहीं, इल्जाम लगाया गया है तो कुछ तो सबूत दो। प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि मुलजिम अयाज अमीर को तो मकतूला के वरसा ने नामजद किया है। शादी से ये साजिश शुरू हो रही है, ये आपने जहन में रखना है। आगे क्या वो कहते हैं कि तफ्तीशी अफसर का कहना है कि मकतूला के वालिदैन कल तक पहुंच जाएंगे, इनके पास सबूत मौजूद है। मुलजिम से पासपोर्ट और बैंक से मंगवाई जाने वाली रकम बरामद करना है। अदालत मुलजिम का रिमांड मंजूर करे। अदालत ने तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार किया कि कितने दिन का रिमांड मांग रहे हैं, जिस पर पुलिस ने अफसर कहा कि 7 दिन के रिमांड की इस्तदा है। अदालत ने जिस्मानी रिमांड पर फैसला महफूज कर लिया और कुछ देर बाद मरकजी मुलजिम शाहनवाज का मजीद 3 रोजा जिस्मानी रिमांड और मुलजिम अयाज अमीर का भी 1 रोजा रिमांड मंजूर कर लिया गया।
یہ 23 ستمبر کا جو واقعہ ہے، معروف صحافی ایاز امیر کے جو بیٹے ہیں ان نے اپنے کینیڈین شہری جو بیوی ہے مبینہ طور پر قتل کرنے کے الزام میں ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ ان کے والدین بھی اب کل پہنچ رہے ہیں اور کل والدین پہنچنے کے بعد وہ کیا فیصلہ کریں گے، وہ کیا ایاز امیر پر شک کر رہے ہیں، چونکہ ایاز امیر کو بھی اب اس پر بنایا گیا ہے۔ تو یہ بڑی اہم فالو اپ سٹوری تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی اب تک جو کچھ ہوا۔ ملزم شاہ نواز سے کیا ایک پوچھ گچھ ہوئی وہ بھی میں آپ کے سامنے رکھوں گا، لیکن اس سے قبل ایک واقعہ جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ایک شخص نے اپنی بیوی کو اس بات پر قتل کر دیا کہ ان کا بچہ کالا کیوں ہے، یہ سوال ہے بنیادی طور پر، اس بات پر انہوں نے قتل کیا۔ اب جب قتل کیا، اچھا یہ کہاں پر ہوا؟ ایڈیشا بھارت میں، یہ بھارت کا واقعہ ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ریاست ایڈیشا سابق اڑیسہ میں ایک شخص مانگ گھوش نے اپنی بیوی کو جان سے مار دیا اور وہ اپنے بیوی کو بچہ کالا ہونے پر پیٹتا رہتا تھا۔ پولیس نے ہفتے کو مانگ گھوش کے خلاف اس کے سسر کی مدعیت میں قتل کا مقدمہ درج کر کے اسے گرفتار کر لیا۔ قتل کے واقعے کا انکشاف اس وقت ہوا جب مقتول کی 2.5 سالہ بیٹے نے اپنے نانا کو اشاروں میں ماں کا گلا دبانے کے بارے میں بتایا، جس پر نانا تپن منڈل نے بچے کے ہمراہ عمرکوٹ تھانے میں شکایت درج کرائی۔ چونکہ ملزم اور اس کی بیوی اندھیرا پردیش کا کھینڈا علاقے میں رہتے تھے جہاں یہ واقعہ پیش آیا، اس لیے پولیس نے آندھرا پردیش پولیس کو بھی اس کیس کی اطلاعات کر دی۔ پولیس نے رپورٹ کے مطابق عمرکوٹ کے شہری مانگ گھوش کی شادی 7 سال قبل لپیکا منڈل سے ہوئی تھی، جو شادی کے بعد روزگار کے سلسلے میں آندھرا پردیش کا کاکینڈا چلے گئے۔ جب بیٹی ماہی کی پیدائش ہوئی تو اس کا رنگ کالا ہونے کی وجہ سے ملزم مانگ بیوی لپیکا کی پٹائی کرنے لگا، جس کی وجہ سے وہ لپیکا ماموں کے گھر چلی گئی، تاہم سسرال والوں نے اسے پھر منا لیا۔ رپورٹ کے مطابق 18 ستمبر ملزم نے بیوی پر حملہ کر کے اسے شدید زخمی کر دیا اور پھر دوستوں کی مدد سے اسے ایمبولنس کے ذریعے ہسپتال پہنچایا، لیکن ڈاکٹروں نے لپیکا کو مردہ قرار دے دیا۔ تاہم متوفی کے گردن پر کاٹنے کے نشانات پائے جانے کی وجہ سے اسپتال کے عملے نے کاکینڈا پولیس کو اطلاع دی، جس پر پولیس نے مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی ہے۔ دوسری طرف پوسٹ مارٹم رپورٹ کے بعد لپیکا کی آخری رسومات بھی ادا کر دی گئی ہیں، تو اس کے والدین نے اس کی بیٹی کو اپنے ساتھ کارگون لے آئے، تاہم بچی نے اپنے نانا تپن منڈل کو بتایا کہ اس کی ماں کی موت کیسی ہوئی۔ یہ انڈیا کا واقعہ ہے، انڈیا میں بھی اس طرح کا ایک واقعہ پیش آیا اور پاکستان میں ظاہر سی بات ہے ایک بہت بڑا آلریڈی ہائی پروفائل کیس ہے جو کہ شاہ نواز کا ہے، شاہ نواز نے جو اپنی بیوی کو قتل کیا۔ ویسے ہمیں بطور قوم سوچنا چاہیے کہ آخر کیا ہماری انسانیت کہاں پر ہے؟ کسی کا بچہ کالا ہو اس کی بس کی بات ہے؟ یہ سوال ہمیں سوچنا چاہیے بطور انسان، آخر ہم کس طرف جا رہے ہیں، کر کیا رہے ہیں؟ اسی سوال کے ساتھ میں آپ کو چھوڑے جا رہا ہوں، اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔